बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आई एम मोहम्मद सदीक कटियार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लाइव विजडम। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारे मुसलमान भाई हैं, जो हमारे मज़हब के पैरोकार हैं, उन पर होने वाला जो जुल्म सितम है उसके हवाले से। दोस्तों, सदियों से हम ये देख रहे हैं कि जो मुसलमान लोग हैं उन पर जुल्म सितम की इंतहा की जा रही है, कभी किसी तरीक़ा से, कभी किसी तरीक़ा से, कभी कोई कौम, कभी कोई कौम। तो आखिर क्या वजह है, क्या किल्लत है हमारे अंदर, क्या ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से जिस मज़हब का बंदा भी चाहे वो मुसलमानों पर जुल्म सितम करना शुरू कर देता है। कभी कोई स्कैंडल बना लेते हैं, कभी कोई स्कैंडल बना लेते हैं। तो इसकी क्या वजूहात है? पहले हम ये देखें कि जो मसला कश्मीर हमारे पास चल रहा है उस पर हिंदू इंतहा पसंद कौमें जितनी भी हैं वो मुसलमानों के जज्बात, मुसलमानों के मज़हब, मुसलमानों के एहसासात को डैमेज कर रही हैं। जवान भाइयों को उनकी बहनों के सामने कत्ल किया जा रहा है, जवान बच्चों को उनकी माओं के सामने कत्ल किया जा रहा है, जवान भाइयों के सामने उनकी बहनों की इज्जत को नीलाम किया जा रहा है, उसकी इज्जत तहस नहस की जा रही है। तो आखिर क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से हम आलम इस्लाम के तमाम लोग आपस में मसले पर कोई बात नहीं कर पाते और हमेशा हम खामोश हो जाते हैं? अब ये देखें कि ये फ़लस्तीन पर जो जुल्म सितम हो रहे हैं, वहाँ पर हमारे जो मुस्लिम भाई बहनें हैं उन पर इतना जुल्म तशद्दुद हो रहा है और आलम इस्लाम तमाम खामोश बैठा है। क्या हमारे जितने भी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, मुस्लिम ममालिक हैं, उनमें इतनी सख्त नहीं कि वो एक मुल्क का मुकाबला कर सकें? क्या हमारे मुसलमान भाइयों में इतनी ताकत नहीं कि वो किसी एक कौम का मुकाबला कर सकें? क्या हमसे पहले वाले जो लोग थे, मुसलमान लोग थे, उन्होंने ये ऐसी कोशिश नहीं की थी? उन्होंने अपने हक़ के लिए, अपनी इज्जत, अपनी जान और माल की हिफाजत के लिए लड़ाई नहीं की थी? उन्होंने जंगें नहीं की थी? अब आज हम सुपर पावर होने के बावजूद भी क्यों हम पीछे हैं? हमारे सामने हमारे तमाम मुसलमान भाइयों का सरेआम कत्ल हो रहा है, उन पर इतना जुल्म तशद्दुद कर रहे हैं ये, तो हम क्यों खामोश हैं? क्यों हमारी हुकूमत क्यों कुछ नहीं बोल रही? हमारे जो नुमाइंदगान हैं, जिनको हमने सिलेक्ट किया है, जिनको हमने चुना है, जिनको हमने वोटिंग दी है, तो ये क्यों नहीं कुछ कर रहे? क्या इनका कोई फ़र्ज नहीं बनता? क्या इनका सिर्फ यही हक बनता है कि हमने इनको स्टेटस दिया और इन्होंने अपने स्टेटस को, अपने इक़्तिदार को संभाला, अपनी कुर्सी को संभाला और इक़्तिदार की भूख में बैठ कर अपना पेट भरने बैठ कर खुद खाना खाते हैं और दूसरों की भूख का एहसास इनको ख़त्म हो गया है, खुद अयाशी ऐश परस्ती करते हैं, हुक्म साबित करते हैं और दूसरों पर जुल्म तशद्दुद के पहाड़ टूट रहे हैं और उनकी इनको खबर ही नहीं है? क्यों एक्शन नहीं ले रही हमारी हुकूमत? तो दोस्तों, हमें चाहिए तमाम लोगों को और हमारी हुकूमत को कि फ़लस्तीन के ऊपर जो हमारे मुसलमान बहन भाई हैं उन पर होने वाले जुल्म तशद्दुद को रोका जाए और आलम इस्लाम के तमाम मुस्लिम कंट्रीज से मेरी जो गुजारिश है, उनके नुमाइंदगान से ये मेरी गुजारिश है कि वो तमाम एक होकर, मुत्तहिद होकर और मैदान जंग में उतरें और इनके ख़िलाफ़ जिहाद करें, लड़ाई करें और इस जुल्म तशद्दुद को रोकें। और इंशाअल्लाह ये वाक़या हम क्यों भूल जाते हैं कि जब जंग बदर हुई थी तो वहाँ पर 313 मुसलमान लोग थे और आगे पूरा 1000 बंदा था जिसका मुकाबला 313 लोगों ने किया और फतह किसको नसीब हुई? मुसलमानों को। वो हमारे सच्चे जज्बात थे। हम मैदान में उतरे तो सही, हमें किस चीज़ की कमी है? अल्लाह की कुव्वत हमारे साथ है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद हमारे साथ है, कुरान मजीद की तालीमात हमारे साथ हैं, सुपर पावर हैं हम लोग, एटमी ताकत है हम लोग। तो इन तमाम कुव्वतों के बावजूद हम क्यों नहीं मुकाबला कर रहे? हर बार हमें ये बात करके खामोश करवा दिया जाता है कि मसले को बातचीत से सुलझाना अच्छी बात होती है। मसला कश्मीर आया तो सदियों से ये मसला चल रहा है
لیکن آج تک کسی حکومت نے اس کے خلاف سخت ایکشن لینے کی کوئی جرت نہیں کی۔ جو حکمران آیا پہلے اس نے یہ کہا ہم مدینہ ریاست بنائیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر کو پاکستان کا حصہ بنائیں گے۔ اب کشمیر تو دور، ہم سے تو ہمارا فلسطین بھی چھینا جا رہا ہے، ہم سے تو جو یہودی وہاں پر قبضہ کر رہے ہیں انہوں نے اتنے ظلم و تشدد کے پہاڑ ڈالے ہیں کہ ہم سے وہ نہیں روکا جا رہا۔ ایک کے بعد ایک مصیبت ہمارے پاس ایسے آ رہی ہے اور اس کا کوئی حل بھی نظر نہیں آ رہا۔ حل کیسے نظر آئے؟ یہ ایک عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے۔ ہمارے حکم حاکم جتنے بھی لوگ ہیں، حکمران جتنے بھی لوگ ہیں، اگر وہ چاہیں تمام مسلم کنٹریز کو، تمام جو ان کا ہمسایہ ممالک ہیں جن کے ساتھ یہ تعاون کرتے ہیں، ان کے تعاون کے ساتھ اس تشدد کو روکیں اور عوام کی بھلائی کا خدا را کچھ نہ کچھ خیال کریں، اور وہاں پر جو ہماری عزتیں نیلام ہو رہی ہیں ان کا کچھ خیال کریں۔ خدا را اپنی یہ طاقت، اپنی اس کرسی کا غلط فائدہ نہ اٹھاؤ، اور اس کا آپ نے جواب دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو بھی اقتدار میں آتا ہے، ہماری اسلامی اسٹیٹ میں، اسلامی ریاست میں اقتدار اعلیٰ کا مالک ہے تو اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ جس کو اپنا نائب بناتا ہے، اقتدار دیتا ہے، اس کو وہ چنتا ہے، اور اللہ کے نائب بن کر اللہ کی تعلیمات اور اللہ کے احکامات کے مطابق کام کرو۔ اگر نہیں کر سکتے تو جواب دو، اتر جاؤ اپنی کرسیوں سے۔ اس قابل نہیں ہو تو وہاں پر بیٹھنے کا فائدہ کیا؟ اگر ڈر ہے آپ میں تو چھپ کر بیٹھ جاؤ کہیں پر، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو خدا را میری آپ سے گزارش ہے تمام ملک کے نمائندگان سے کہ آپ اس مسئلے کو سیریس لیں اور اس تشدد کو روکیں، تاکہ کوئی بھی ہمارے جذبات کو، ہماری مسلم کنٹریز کے تمام جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارے مذہب کو کوئی دوسرا بندہ ڈیمیج نہ کر سکے، اور ہمیں اسلامی تعلیمات کے، اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے مکمل طور پر آزادی فراہم کی جا سکے۔ ہمارے ملک کے اندر، دوسرے ممالک کے اندر جتنے بھی ہمارے مسلم لوگ رہتے ہیں ان پر کبھی کوئی اسکینڈل بنا دیا جاتا ہے، کبھی کوئی اسکینڈل بنا دیا جاتا ہے، کبھی بے حرمتی کی جاتی ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کبھی قرآن مجید کی، تو ہم کوئی ایکشن نہیں لے پاتے۔ یہ ہمارے جذبات، ہمارے مذہب، ہمارے احساسات کے خلاف ہے۔ یہ بات ہمیں تکلیف دہ ہے کہ کوئی ہمارے مذہب، جب ہم امن کے سفیر ہیں، ہم امن پیدا کرنے والے ہیں، ہم امن اور شانتی چاہنے والے ہیں، ہم امن کے دامی ہیں، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہمارے امن کے ساتھ ساتھ کوئی دوسرا بندہ جب چاہے ہمارے جذبات کو ٹھیس پہنچائے۔ تو سب سے پہلے یہ ہمیں کام کرنا ہوگا کہ ہمارے تمام نمائندگان سمیت ہمیں چھوٹے پیمانے سے لے کر اینڈ تک جتنے بھی ہمارے حکمران طبقہ ہے، وہ جس اسٹیج پر ہیں، جس پوسٹ پر وہ اپنی پوسٹ کا صحیح استعمال کریں، اور ہمارے اوپر ہونے والی جو ظلم و تشدد ہے ان کو روکنے کی کوشش کریں، اور اقوام متحدہ میں جا کر اس بات کو مکمل طور پر اپنا پہلا اور اولین ایشو بنائیں کہ یہ ہمارے پاس جو ہمارے اوپر ظلم و تشدد ہر بار ہوتا ہے، اس کو روکا جائے، اور اس کے لیے ایک ایسا لائحہ عمل بنایا جائے کہ کوئی بھی ہمارے مذہب کے خلاف کبھی بھی کوئی نہ بات کر سکے اور نہ ہی ہمارے لوگوں پر کوئی ظلم و تشدد کر سکے۔ شکریہ۔